टुनाइट विद फरिया। सबसे पहले बात करेंगे पार्लियामेंट के तकद्दुस की, उसके बाद 100 दिन, पहले 100 दिन PMLN के कैसे थे और PTI ने क्या क्या किया। लेट्स टेक अ लुक एट द हेडलाइंस टुनाइट। चीनी कॉन्सुलेट पर हमला नाकाम, 3 दहशतगर्द हलाक, 2 अहलकार शहीद। पाक चीन ताल्लुकात खराब करने की साजिश कामयाब नहीं हो सकती, वजीर आजम का ऐलान। हुकूमत का लहजा ऑपोजिशन के खिलाफ जारहाना क्यों है? क्या पार्लियामेंट अवामी मसाइल पर फ़ाल किरदार अदा नहीं कर रही? पूछेंगे सीनियर तज्जियाकार सलीम बुखारी से, सीनियर तज्जियाकार मुर्तज़ा सोलंगी से, एंकर पर्सन आसमा शिराजी से और सीनियर सहाफ़ी अंसार अब्बासी से। And a very warm welcome to the show. तेरे ऐवानों में पुरजे हुए पैमा कितने वादे जो ना आसूदा करार हुए। फैज़ का ये शेर हमारी जमहूरियत और पार्लियामान की तारीख पर एक ऐसा तबसरा है जिसे बिल्कुल भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता है। पाकिस्तान में 4 बार जमहूरियत पर शब खून मारा गया, लेकिन इसके बावजूद अवाम का जमहूरियत पर इत्मीनान मुतज़लज़ल ना हुआ। हर बार अवामी जदोजहद के नतीजे में ही जमहूरियत बहाल हुई। कौम के नुमाइंदे इक़्तिदार में तो आए, लेकिन हबीब जालिब की ज़बान में हमें यही नजर आया कि वही हालात है गरीबों के, दिन फिरे हैं फकत वजीरों के। आज भी हम 15वीं कौमी असेंबली पर निगाह डालते हैं तो बजाय अवामी मसाइल पर बात करते हुए एक हंगामा दिखाई दे रहा है, जिसका जवाब इंफॉर्मेशन मिनिस्टर यूं देते हैं कि क्योंकि उनको वोट ही इस बात के मिले हैं कि वो एक सख्त रवैया रखें करप्शन पर और करप्शन करने वालों पर, इसलिए वो अपना जहरियाना अंदाज छोड़ नहीं सकते। मगर एक नजर डालते हैं अब तक असेंबली में क्या क्या हुआ, जो उनके बड़े गर्म मोमेंट्स थे, वार्म मोमेंट्स थे। लेट्स हैव अ लुक। सर किस बात की माजरत कर ले, सारा खानदान PIA में लगा के PIA का बेड़ा गर्क कर दिया। PIA में तो आऊ सब जो है ना, आप क्या ऐसे कर ले। मुझे हैरानगी हुई कल वो पीपल्स पार्टी को चोर और डाकू कह रहे थे, हालांकि उसके मामू खुद पीपल पार्टी में रहे, गवर्नर रहे। भाई जब आप पीपल पार्टी को चोर और डाकू कहेंगे तो आप अपने मामू को कह रहे हैं ना। लुट मार का जो रिश्ता है ना, उसमें एक दूसरे के फफेर चचेर और मलेर है। और हाउस में भी जो लोग मेंबरान खड़े हैं तो क्यों पार्टनर बन रहे हैं एक ऐसे आदमी के जो जिम्मेदार है पाकिस्तान के क्राइसिस के? PIA की तबाही के ऊपर जब हमने किसी का नाम नहीं लिया, चोरों को तो बंदा जेल में डालता है ना, उनको हार तो नहीं पहना था। महमूद अचकज़ईज़ ऑफ दिस कंट्री, फजलुर रहमान्स ऑफ दिस कंट्री, शरीफ्स ऑफ दिस कंट्री, ज़रदारीज़ ऑफ दिस कंट्री हैज लूटेड एंड प्लंडर्ड दूसरे हाउस के। आले शरीफ का बुनियादी तौर पर एक मरासी बन के उन्होंने अपनी सारी जिंदगी बसर की है। और डाकू को डाकू कह दो तो बहुत माइंड करते हैं। मैं तो नाम ले ही नहीं रहा किसी का। तो भाई अगर आप अपने मामू को चोर और डाकू कह रहे हैं तो फिर तो अल्लाह ही खैर के। नौबत यहां तक पहुंची कि चेयरमैन सेनेट ने ऐवान में वजीर इत्तलात के दाखिले पर पाबंदी लगा दी। वजीर इत्तलात फवाद चौधरी ने माफी मांगने से इनकार कर दिया और चेयरमैन सेनेट के रवैये पर भी नाराजगी का इजहार किया। लेट्स वॉच हिम। अगर सेनेट समझती है कि वफाकी काबीना के बगैर उनका बिजनेस स्मूथ चलता है तो ये फिर चेयरमैन सेनेट की अपनी एक चॉइस है। मुझे लाखों लोगों ने वोट दिए हैं, चेयरमैन सेनेट साहब तो इलेक्ट होकर नहीं आए हैं। ऑपोजिशन के खिलाफ हुकूमत का रवैया जारहाना है। वजीर आजम का मौक़िफ़ भी यही है कि वो कौम पर अरबों का कर्ज जिन्होंने उसका बोझ डाल दिया है, उनके खिलाफ खामोश नहीं रहेंगे। लेट्स वॉच द प्राइम मिनिस्टर। इस पार्लियामेंट को एम्पावर करूंगा, खुद हर महीने 2 दफा प्राइम मिनिस्टर क्वेश्चन टाइम में यहाँ खड़ा होकर लोगों का जवाब दूंगा। ये जो वादा किया था प्राइम मिनिस्टर ने, इस पर सवाल उठा कि अभी तक प्राइम मिनिस्टर ने यह वादा पूरा नहीं किया। मारूफ एंकर किसी तारीफ की मोहताज नहीं। आसमा शिराजी साहिबा ने भी इस हवाले से BBC में अपने कॉलम पर यह लिखा कि गुज़िश्ता 90 दिनों में बमुश्किल वजीर आजम 2 से 3 बार ऐवान में तशरीफ लाए हैं। कौमी असेंबली में सवालात के बराह रास्त जवाब देने का वादा धरे का धरा है। हालत यह है कि अभी 100 दिन मुकम्मल नहीं हुए और कोरम कई बार नामुकम्मल हो चुका है। पार्लिमानी तारीख में ऐसा कम ही देखने को मिला है कि हुकूमत खुद कोरम ना होने की निशानदही करे और इजलास बर्खास्त कर दे। एंड थैंक यू सो मच आसमा शिराजी साहबा फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। आपने इसके बारे में लिखा भी, आपका मौक़िफ़ भी क्लियर है, लेकिन अभी शुरू के दिन है। क्या एक रिवायत ही ऐसी बन चुकी है कि पार्लियामेंट को स्ट्रॉन्ग नहीं करना? पिछले
5 साल भी हमने ये देखा, दोबारा भी ये देख रहे हैं, और इसमें वक्त लगेगा या उस तरफ डायरेक्शन ही नहीं है? शुक्रिया फरिया। बच्चे का पालने में पता चल जाता है। इस पार्लियामेंट का बिल्कुल आगाज से पता चल गया है कि इसको किस तरह चलाया जाएगा और किस तरह से इसको लोगों के सामने पेश किया जाएगा। जिस तरह से दंगा मुश्ती और जिस तरह से लड़ाई झगड़े और नॉन फोकस्ड डिस्कशंस पिछले 90 दिनों के अंदर इस फ्लोर के ऊपर हमने देखी है, इससे पहले हमने कभी नहीं देखी। जनरल मुशर्रफ की असेंबली भी हम कवर करते थे, उसके बाद जरदारी साहब वाली यानी पीपल्स पार्टी की भी, उसके बाद फिर PMLN की भी की है। PMLN ने काफी बेतौकीर किया पार्लियामेंट को, लेकिन हालत अभी उनकी भी यहाँ तक नहीं आई थी जितनी कि यहाँ आ गई। तो दिन ब दिन तनज़ुली का शिकार पार्लियामेंट हो रही है, और एक पूरा पाकिस्तान के अंदर एक निजाम रहा है, एक पूरी बैकग्राउंड रही है जिसके अंदर पार्लियामान को आपने हमेशा स्ट्रेस्ड रखा है, और पार्लियामेंट का अपना जो काम था, और हमने देखा कि पीपल्स पार्टी के जमाने में पार्लियामान को अव्वलियत और फौकियत मिली। गो के गवर्नेंस के इश्यूज बहुत ज्यादा थे, लेकिन पार्लियामेंट की कारकर्दगी बहुत अच्छी थी। अब आप दिन ब दिन देखते चले जा रहे हैं कि ना तो वो बहस का म्यार रहा, ना वो तकारीर रही। लेजिस्लेशन पिछले 90 दिनों के अंदर एक कानून नहीं है जो कि कौमी असेंबली ने पास किया हो, कोई हेल्दी डिस्कशन नहीं है। मालियाती बिल पे भी इसलिए कि अपोजिशन उनके साथ थी और वो मालियाती बिल ने पास होना था, उसके अलावा कोई कारकर्दगी नहीं है। कायमा कमेटियां अभी तक बन नहीं सकी है, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का तनाजा बढ़ता चला जा रहा है। तो ये किस किस्म की पार्लियामेंट है? रबड़ स्टैम्प के तौर पे पिछले 90 दिनों में या 100 दिनों की कारकर्दगी अगर हम पार्लियामान की देखें तो इसके अलावा हमें कुछ और नजर नहीं। और जो बड़ा एक सिंबॉलिक वादा था जो प्राइम मिनिस्टर ने किया कि मैं क्वेश्चन टाइम करूंगा, आपने देखा पार्लियामेंट में होता है, उसकी क्या वजह है? वो आए 2-3 दफा फोर्टनाइटली उन्होंने कहा कि महीने में 2 बार वो क्वेश्चन आवर करेंगे। अब 0 आवर हम देखते हैं कि अक्सर हुए, और यूसुफ गिलानी तो बहुत ज्यादा रेगुलरली पार्लियामेंट के अंदर आते, हर मंगल को या शायद बुध को वो जवाब देते थे। तमाम लोगों के जवाब वो खुद देते थे, क्वेश्चन आवर होता था। लेकिन प्राइम मिनिस्टर ने ये कहा, और हम बड़े जो पार्लियामानी जमहूरियत पे यकीन रखने वाले लोग हैं वो बड़े खुश थे कि प्राइम मिनिस्टर आएंगे। ये वक़्त देने वाली बात है कि अवाम के मुंतखब नुमाइंदे आपसे सवाल करें और आप बहैसियत जवाब दें उनको, अवाम के नुमाइंदे के, और नुमाइंदा असेंबली के अंदर आप जवाब दें। तो ये जो जवाबदही का पार्लियामानी जमहूरियत के अंदर उसूल है, इसको पूरी तरह से जो है वो निगेट किया जा रहा है और कर रहे हैं मुस्तकिल। लिहाजा इस पार्लियामान की कारकर्दगी तो जनरल मुशर्रफ के पार्लियामान से भी अभी तक कम है, अगर पहले 100 दिनों की कारकर्दगी जायजा ली जाए। तो ये एक बहुत ही परेशान कुन बात है उन लोगों के लिए जो कि जमहूरियत पे यकीन रखते हैं, उन लोगों पे जो कि अवामी जमहूरियत और पार्लियामानी जमहूरियत पे यकीन रखते हैं। ये उनके लिए, और ये एक सोची समझी तरतीब है जिसके मुताबिक जो है वो पार्लियामान को डिग्रेड और उसको जो है वो बेतौकीर किया। सोची समझी तरतीब बिल्कुल, क्योंकि PMLN भी इसके अंदर शरीक रही है, पिछली हुकूमत में वो भी शरीक रहे और अभी ये भी शरीक है, और शायद आने वाली पार्लियामान इससे कहीं ज्यादा कमजोर हो। ओके मुदस्सिर सोलंकी साहब, जो हमने इंटरेस्टिंग पैटर्न देखा कि यूजुअली ऑपोजिशन बहुत शोर मचाती है जिसकी वजह से मामलात खराब हो सकते हैं, यहाँ उल्टा हो रहा है। गवर्नमेंट की तरफ से स्टेटमेंट्स आती हैं जिसके ऊपर फिर ऑपोजिशन एहतजाज करती है। सो क्या आपको नजर आ रहा है ये क्या गवर्नमेंट, क्योंकि पहली दफा गवर्नमेंट में आई है, इस वजह से है या ऑपोजिशन बहुत ज्यादा स्ट्रांग है? देखिए, इमरान खान शायद पहली दफा वजीर आजम बने हों, लेकिन उनकी पार्टी पिछले 5 साल से हुकूमत में थी एक सूबे में, और उनके जो वज़रा हैं, चाहे वो सूबाई हों या वफाकी वज़रा हों, वो कई हुकूमतों का हिस्सा रहे हैं। तो ये कहना कि उनको हुकूमत का कुछ पता नहीं है, ये शायद मुनासिब नहीं होगा। आधी से ज़्यादा काबीना जो इस वक्त मौजूद है वफाक की, वो तो परवेज़ मुशर्रफ साहब के वज़ीर रहे हैं। तो ये कहना कि तजर्बा का मामला है, ये मेरे ख्याल में मुनासिब नहीं है। मुझे ऐसा लगता है कि जिस तरह से ये हुकूमत कर रहे हैं, जो तर्ज़ हुक्मरानी है, उसमें उनके पास लोगों को दिखाने के लिए कुछ नहीं है। लेकिन अंसार भाई साहब, असल मसला तो PAC का है, जो ज़ेली कमेटियां नहीं बन सक रही या पब्लिक अकाउंट्स कमेटीज नहीं बन सक रही, उसमें जो हुकूमत का मौक़िफ़ है, अगर लीडर अपोजिशन जेल में हैं, उनके मुकदमात हैं, क्या ये जायज़ मौक़िफ़ नहीं है अगर PMLN से ही किसी और को बना दिया जाए? देखें, एक बात तो ट्रेडिशंस की है, और मेरा ख्याल है कि ट्रेडिशंस हमारे यहाँ, चूँकि यही जो रीसेंट ट्रेडिशन जो इस्टेब्लिश हुए थे यही थे कि आप लीडर्स ऑफ अपोजिशन को
PAC کا چیئرمین بنائیں گے. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ ان کی بات ویسے میں کنونسڈ ہوں کہ ٹھیک ہے, چونکہ PMLN کی گورنمنٹ کی آڈٹ اگر 1-2 سال لگیں گے تو آڈٹ PAC میں پھر ایسے شخص کو بنائیں جس کا میری ذاتی رائے میں ٹھیک ہے اگر PMLN سے تعلق بھی نہ ہو, جو ان کا اگر وہ سٹانس ٹھیک ہے تو وہ سٹانس پھر جس طرح ابھی سولنگی صاحب نے بات کی, مجھے یہ بتائیں کہ 180 ڈگری اپوزٹ آپ نے KPK میں کیوں پھر اپنی پارٹی کے بندے کو کیوں PAC کا چیئرمین بنا دیا. سو یہ چیز دیکھیں, پالیٹکس جو ہے نا, سیاست جس طرح کہتے ہیں نا کہ ہر چیز میں وہ سیاست کو نیگیٹو سینس میں لے رہا ہوں کہ جو آپ کہتے ہیں اس کو آپ مین نہیں کر رہے, اور آپ جو کر رہے ہیں بالکل اس کا الٹ کر رہے ہیں. ابھی تک دیکھیں ڈائلما جو اس گورنمنٹ کا ہے نا, جو کہ وچ از ویری انفارچونیٹ, کہ ایک تو چلیں ان کا ایکسپیرینس پہلا ہے, اممیچورٹی ہے, کچھ لرننگ ہو رہی ہے, آپ کو پتہ نہیں تھا حکومت کا, تیاری نہیں تھی, آپ جو بھی کہتے رہے لیکن تیاری بھی نہیں تھی آپ کی. اصل بات یہ ہے کہ یہ سیاست کی جا رہی ہے ابھی جو انگریزی میں کہتے ہیں نا پلینگ ٹو دا گیلریز والی بات, یہ اس طرح حکومتیں نہیں چلتی. حکومتوں کو تو ایجنڈا, وہ جو آپ نے پہلے جو آپ نے ٹاک کی نا پہلے جتنی بھی عرصہ آپ کا مینیفیسٹو تھا, آپ باتیں کر, دس از دا ٹائم, وہ جو کہتے ہیں نا کہ واک دا ٹاک والی بات ہے. ابھی آپ کو اپنی باتوں کے اوپر, اپنے وعدوں کے اوپر پالیسیز دیں, ملک کو ڈائریکشن بتائیں کہ کس طرف. مجھے نہیں سمجھ آتی کہ کوئی بھی پولیٹیکل گورنمنٹ آپ دنیا پوری میں دیکھ لیں, ان کی ہمیشہ یہ انڈیور, پولیٹیکل ہو گورنمنٹ یا کوئی ادروائز, ہر حکومت کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ خاموشی ہو, پولیٹیکل سٹیبلٹی ہو, اپوزیشن خاموش ہو. مجھے نہیں سمجھ آتی کہ بھئی اگر چور ہیں تو پکڑیں نا, پھر یہ نعرے مارنے کی کیا ضرورت ہے. سلیم بخاری صاحب آپ سے میں پوچھ لیتی ہوں, کیونکہ یہاں تو سب کا اوپینین یہی ہے, تبدیلی کی جماعت ہے, پارلیمنٹ میں کوئی تبدیلی نظر آئی آپ کو؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ میرے تینوں ساتھیوں نے اتنی تفصیل سے اس کا ذکر کر دیا ہے کہ بڑی کم گنجائش میرے لیے رہ گئی ہے, لیکن میں تھوڑا سا اس کا انفارمل طریقے سے ریاکٹ کرنا چاہتا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ جہاں تک عمران خان صاحب کے وعدوں کا اور ان کے دعووں کا تعلق ہے, اور اس کے اوپر پھر کسی شاعر نے بھی کہا تھا کہ وہ وعدہ ہی کیا جو وفا ہو گیا. اصل بات یہ ہے کہ جو عمران خان صاحب کی جو ٹریننگ آپ کہہ لیجئے یا جو انسپریشن انہوں نے لی ہے, وہ مجھے یوں لگتا ہے جب ضیاء الحق صاحب کا مارشل لا لگا ہوا تھا تو CMLA جو ہے چیف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر, اس کو لوگ ڈیفائن کرتے تھے کینسل مائی لاسٹ اناؤنسمنٹ. تو میرے خیال سے عمران خان صاحب جس دن سے اقتدار میں آئے ہیں وہ ہر اناؤنسمنٹ کے بعد لوگوں سے یہ توقع کرتے ہیں کہ وہ اسے اسیوم کریں کہ یہ میں کینسل کر چکا ہوں, نیا بیان میں پھر نئے سرے سے دوں گا. اور اس کے پیچھے ڈھول بجانے والے اور جو ہم نوا گاتے ہیں ان میں لمبے نام ہیں, مراد سعید ہیں, علی زیدی ہیں, فواد چودھری ہیں, فیاض الحق چوہان, نام لے لیں آپ, اتنے بے شمار لوگ ہیں جو پیچھے ہم نوا کی طرح سے اس کے اوپر ترانے گا کے عمران خان صاحب کا بیڑا غرق کرنے کو یقینی بنانا چاہتے ہیں. ایک بات تو یہ. دوسری بات یہ ہے کہ جس قسم کی گفتگو حکومت کے ریپرزنٹیٹیو, الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیو پارلیمنٹ کے اندر کر رہے ہیں, مجھے تو کبھی کبھی یہ گمان گزرتا ہے کہ ان کو اس بات کا شاید ادراک ہے کہ اس پارلیمنٹ نے زیادہ دیر رہنا نہیں ہے, لہٰذا جو کچھ کرنا ہے جلدی جلدی میں کر لیں. لہٰذا ایسی گفتگو وہاں ہو رہی ہے جو ان پریسیڈنٹڈ, ان ہرڈ آف اور ان پارلیمنٹیرین ہے. جی میں آ رہا ہوں اسی پر. آگے رہ گئی بات چور پکڑیں گے, چور پکڑیں گے, چور پکڑیں گے. یار کوئی اگر شریف آدمی یا جو خود چور نہ ہو وہ یہ بات کہے تو اس میں اثر بھی ہوگا, اس کی بات کو لوگ سنیں گے بھی. خود مینڈیٹ چور ہیں اور ان کے ساتھ جو 25 نیبیے بیٹھے ہوئے ہیں جو پروون چور ہیں, وہ جب حلق پاڑ کے احتساب کی بات کرتے ہیں, چور پکڑنے کی بات کرتے ہیں, تو سوائے ہنسنے کے میرے پاس تو کوئی چارہ نہیں ہوتا. احتساب کی تو بات کرنے کا حق ہی صرف اس کو ہے جو اس کا پروسیس جو ہے وہ اپنے گھر سے شروع کرے. وی ول ٹیک اے بریک. بخاری صاحب جو آپ نے احتساب کی بات کی ہے اسی پہ وقفے کے بعد بات کریں گے. دو باتیں, ایک تو پرائم منسٹر نے کہا کہ اپوزیشن ان کی حکومت کو گرانا چاہتی ہے, یہ پہلی دفعہ نہیں کہا, بار بار وہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ کیونکہ میں احتساب کر رہا ہوں اس لیے مجھے گرانے چاہیں گے. ابھی گرانے کی بھی کوئی معاملات نظر نہیں آ رہے اور احتساب بھی اتنا کوئی نظر نہیں آ رہا. سو کیوں بار بار یہ اسٹیٹمنٹس ہیں؟ رائٹ آفٹر بریک. کیپ واچنگ ٹونائٹ فیئر. وقفے
پہ جانے سے پہلے احتساب کی بات ہوئی آسما شرازی صاحبہ, یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ کرپشن ہے پاکستان میں. احتساب کے معاملے پہ بہت تلخ معاملات بھی ہوئے, لیکن احتساب کہیں کدھر سے تو ہونا ہے. سو کیا کیچ 22 ہے گورنمنٹ کے لیے, یا آپ کو لگ رہا ہے کسی لیول پہ واقعی احتساب ہوگا؟ بار بار وہ کہہ رہے ہیں میں لوگوں کو جیل میں ڈالوں گا, اپوزیشن لیڈر ہیں بھی جیل میں, تو کیا جانے والے ہیں لوگ جیل میں؟ فریہ, میں تو کم از کم جتنی جب سے پیدا ہوئی ہوں, مجھ سے پہلے بھی آپ لوگ پیدا ہوئے ہیں, تو ان لوگوں کو بھی پتہ ہی ہوگا کہ یہی باتیں ہم سن رہے ہیں. یہی, اور ہم نے پھر پڑھا بھی کہ ایبڈو جیسے بھی آئے کہ جس میں کہ آپ نے پولیٹیکل پارٹیز کے لیڈرز کو ہی بین کر دیا, ختم ان کی سیاست کو کرنے کی کوشش کی, جس میں ANP کے لوگ اور نیشنل پارٹی کے لوگ اور وہ سارے آپ نے ان کو بین کرنے کی کوشش کی, اور صرف اس کا یہ احتساب ہمیشہ سیاستدانوں کا ہوا. کیا اس ملک میں جو 40 سال حکمرانی رہی ہے فوجی حکمرانوں کی, ان کا احتساب کیوں نہیں ہوتا؟ میرا تو ایک سادہ سا سوال ہے. اور میں یہ نہیں کہتی کہ سیاستدان کرپٹ نہیں ہوں گے, ہیں کرپٹ, ابھی بھی ہوں گے کرپٹ, لیکن کیا صرف سیاستدان کرپٹ ہے؟ لیکن کیا کوئی بلا ہوا احتساب, یا ان کا بھی پھر بھی چلے آپ نے ایک پرائم منسٹر کو پھانسی پہ لگا دیا, ایک پرائم منسٹر کے ہسبینڈ کو اور پرائم منسٹر کو سابق کو آپ نے جیل میں ڈال دیا, 11 سال وہ رہے, ابھی نواز شریف بھی گئے ہو کے آئے. ضرور کریں احتساب, ہم یہ کہتے ہیں کہ پھر احتساب کریں, پھر یہ نہ کریں کہ صرف نعرے لگائیں اور میڈیا ٹرائلز کریں سب کے اور اس کے بعد چھوڑ دیں. دیکھیے اسی ملک کے اندر اصغر خان کیس ابھی تک پڑا ہوا ہے, کیا وہ احتساب نہیں ہے؟ کیا اس طرح کی ہم پھر جو ریلویز کی بربادی اور PIA کی جنرل مشرف کے زمانے میں ہوئی ہے, وہ احتساب نہیں ہے؟ پھر کیا جنرل مشرف کے زمانے کے اندر کیا کیا ڈیلز انٹرنیشنلی ہوئی ہیں پاکستان کے خلاف, وہ احتساب نہیں؟ وارن ٹیرر پہ سارا معاملہ وہیں سے وہ احتساب نہیں ہونا چاہیے. ضرور کریں, میں کہہ رہی ہوں کہ آپ نواز شریف, شہباز شریف, زرداری, بلاول, جس کو آپ مائنس کرنا چاہتے ہیں آپ مائنس کریں سیاست سے, لیکن سوال یہ ہے کہ آپ اس احتساب کے بعد نکالیں گے کیا جو 70 سالوں سے ابھی تک نہیں نکل سکا؟ آپ کو نہیں لگ رہا کہ احتساب ہو رہا ہے؟ بالکل نہیں, یہ تو گیلریز سے کھیلنے والی بات ہے. اچھا چلے, نیب تو اپنا کام کر رہا ہے, FIA تو پرائم منسٹر کے انڈر ہے نا, وہ کہہ رہے ہیں کہ انکوائریز ان کے پاس آ گئی ہے, پبلک کریں, ان کو ریفرنس بھیجیں, اور ثبوت پھر یہ کہ عدالتوں کے اندر اوپن ٹرائل کرائیں. پھر یہ نہیں ہوگا کہ بھئی آپ کہیں کہ بھئی اوپن ٹرائل نہیں, پھر ایسی عدالتیں بنائیں جہاں پہ اوپن ٹرائل اور وہ سیاستدانوں کا کر بھی دیں گے, لیکن بلا تفریق اور بلا امتیاز احتساب کا وہ نعرہ. ان کی اپنی, جیسے سولنگی صاحب نے کہا, حکومت کے اندر کچھ ایسے لوگ موجود ہیں جنہوں نے قرضے معاف کرائے ہوئے ہیں, جن کے اوپر ڈوئل نیشنلٹی کے چارجز ہیں, جن کے اوپر احتساب کے سنگین الزامات ہیں, کرپشن کے سنگین الزامات ہیں, تو پھر ان کا کیوں نہیں ہو رہا؟ خود پرائم منسٹر کے اوپر ہیلی کاپٹر کا کیس موجود ہے. تو میری تو دعا ہے کہ پرائم منسٹر جو ہیں وہ کامیاب ہوں, یہ پارلیمان کامیاب ہو, اس لیے کہ اگر یہ پارلیمان کامیاب نہیں ہوتی, یہ حکومت کامیاب نہیں ہوتی, تو جمہوری پارلیمانی نظام ایٹ سٹیک ہے. انہی کے ساتھ بقا لگی ہوئی ہے اور انہی کے ساتھ سب کچھ جڑا ہوا ہے. لہٰذا پرائم منسٹر کو یہ ضرور سوچنا چاہیے کہ عوام کے ووٹوں کے ساتھ وہ آئے ہیں, وہ ضرور کریں احتساب, لیکن ان کو صرف نعرہ نہ بنائیں. رائٹ, جو 3 باتیں ہم نے دیکھی ہیں متسلسل سولنگی صاحب جو بار بار پرائم منسٹر ہاؤس سے آ رہی ہیں, ایک یہ کہ کوئی NRO کرنے کی کوشش کر رہا ہے جو وہ نہیں دیں گے, ایک یہ کہ 20 سے 50 لوگ جیل جانے والے ہیں, تیسرا یہ کہ حکومت کوئی گرانے کی کوششیں کر رہا ہے. یہ تینوں تاثر بار بار ہمیں پرائم منسٹر ہاؤس سے ملتے ہوئے نظر آتے ہیں, کتنے حقیقت پر مبنی ہیں؟ میرے خیال میں جو عمران خان صاحب نے ابھی بھی جو کوالالمپور میں فرمایا ہے کہ میری حکومت کو گرانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں, میرے خیال میں وہ درست کر رہے ہیں. صرف اس میں اضافہ یہ ہے کہ وہ گرانے کا کام وہ خود کر رہے ہیں, کیونکہ اور کوئی اس حکومت کو گرانے میں دلچسپی نہیں رکھتا ہے. اس سے پہلے بھی میرے دوستوں نے کہا, اپنا بخاری صاحب نے بھی کہا کہ وہ کہتے ہیں کہ بھائی اپنا آپ کام کریں, ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں, آپ اپنے 5 سال پورے کریں. یہ کہتے ہیں کہ نہیں آؤ کنٹینر پہ کھڑے ہو جاؤ, کس کو کنٹینر چاہیے میں اس کو بھیج دوں. تو اس سے یہ لگتا ہے کہ یہ حکومت گرانے کا اگر کوئی منصوبہ ہے تو اس میں PTI کی اور جناب عمران خان کی دلچسپی زیادہ ہے. حزب اختلاف کی طرف سے کوئی ایسی سرگرمی سامنے نہیں آ رہی ہے. مسلم لیگ نون تو ابھی تک وہ اپنا وائٹ پیپر نہیں لائی بیچارے, جس میں انہوں نے کہنا تھا کہ جی کس طرح سے دھاندلی ہوئی. کسی قسم کی کوئی جلسے جلوس آپ دیکھیں کہ نواز شریف صاحب جو ہے, مریم نواز خاموش ہیں, کسی قسم کی کوئی جلسے جلوس احتجاج کچھ نہیں ہو رہی. کوئی شیڈو کیبنٹ ٹائپ چیز جو ہے وہ بھی نہیں ہے. تو اس سے زیادہ آسانی آپ کو اور کیا حکومت کی طرف, حزب اختلاف کی طرف سے مل سکتی ہے؟
یہ جو فلاں کو پکڑیں گے، فلاں کو کریں گے، فلاں کو جیل میں ڈالیں گے، یا تو آپ کہیں کہ آپ جج، جوری، ایگزیکیوشنر تینوں آپ ہیں، یا یہ کہ احتساب نیب نے کرنا ہے، تو پھر یہ بیانات جو ہے وہ آپ کی طرف سے نہیں آنے چاہیے. یہاں پر آپ احتساب کے ادارے کے سربراہ کے ساتھ ایک لائن لگی ہوئی ہے، ایک وزیر ہو کر آتا ہے، دوسرا جا کے ملاقات کرتا ہے، پہلے وزیر اعظم صاحب سے وہ خود ملنے چلے گئے، تو اس سے وہ احتساب کے اداروں کو بھی داغدار کر رہے ہیں. اور نیب کے اندر کیا ہوتا ہے، میرے خیال میں جو پنجاب یونیورسٹی کے وائس چانسلر نے جو تفصیلات بتائی ہیں، اس کے بعد تو یہ بات کھل کر سامنے آ گئی ہے کہ وہاں پر احتساب اور تفتیش کی بجائے آپ نے ٹارچر ایذا رسانی کے کیمپ کھولے ہوئے ہیں، اور وہ محدود ہیں صرف حزب اختلاف کے لوگوں کے ساتھ. علیمہ خان کا قصہ اب آپ کے سامنے آئے، اس پر کیا ہوا؟ عمران خان صاحب کا ذکر انہوں نے کیا، آپ کے جو وزیر دفاع ہیں ان کے حوالے سے ہیں. مطلب کون ہے جو کہ اس شہر جانا میں اب باصفا کون ہے؟ تو ادھر تو کوئی چیز ہو نہیں رہی، نہ کوئی پارلیمان جو ہے آپ نے اس کو تالا لگایا ہوا ہے، نہ کمیٹیاں ہیں، نہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی ہے، تو نہ احتساب ہو رہا ہے، نہ کارکردگی ہو رہی ہے، نہ پارلیمان. لیکن نعرے ہیں، اس کے نعرے ساتھ ساتھ اتنے ہی لگ رہے ہیں. انصار بھائی صاحب، اگر تھوڑا سا ہم حکومت کی ڈیولز ایڈوکیٹ ہو جاتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے، 100 days بھی نہیں ہوئے ہیں، شروع کے دن ہے، خواہش تو نظر آتی ہے. اب بہت سے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ عمران خان صاحب کی بڑی جینوئن خواہش نظر آتی ہے، لیکن پھر مینز وہ نہیں ہے. آپ کو کیا لگ رہا ہے غلطی کدھر ہو رہی ہے؟ کہاں پہ صحیح ہے، کہاں پر غلط ہے؟ دیکھیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک تو کہ 100 دن بھی گزر جائیں، میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ کو ٹائم دینا چاہیے. میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں ان تمام تر غلطیوں کے باوجود ان کو موقع ملنا چاہیے کہ چلیں اگر 100 دنوں میں نہیں تو 6 مہینے میں کم از کم کوئی آپ ڈائریکشن اپنی طے کر لیں. لیکن دیکھیں پرابلم یہ ہے کہ غلط کہاں پہ ہے. غلط یہ ہے دیکھیں کہ میرا اس بات کے اوپر مجھے ذرا بھی اب شک نہیں ہے کہ جب آپ عمران خان کی انڈرسٹینڈنگ، میں یہ ہمیشہ سمجھتا رہا ہوں کہ انسٹیٹیوشن سے ریلیٹڈ اور گورننس سے ریلیٹڈ، جب بیوروکریسی، سول بیوروکریسی، پولیس کیسے ٹھیک کرنا ہے، ان کی انڈرسٹینڈنگ ایز اگینسٹ ادر پولیٹیشنز میں ہمیشہ سمجھتا رہا ہوں کہ بہت اچھی رہی ہے. ایک کلیئرٹی کہ کس طرح انسٹیٹیوشن کو مضبوط بنایا جاتا ہے. مجھے آپ بتائیں کہ 100 دن ہونے والا ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ جس طرح آسما کہہ رہی تھی نا کہ جی چوروں کو پکڑنا ہے اور یہ ہے کہ جی اکاؤنٹیبلٹی گورنمنٹ نے کرنی. دیکھیں حکومت نے اکاؤنٹیبلٹی نہیں کرنی، انہوں نے ادارے بنانے ہیں. 1000 دفعہ کہا عمران خان نے کہ FBR کو میں انڈیپینڈنٹ کروں گا، 1000 دفعہ کہا کہ میں FIA کو انڈیپینڈنٹ کروں گا. اور چلیں نیب کے اوپر ابھی نہیں بات کر رہے بیکاز نیب وہ کام کر رہا ہے جس سے ان کو تسکین مل رہی ہے. کچھ چیخیں نہیں کر رہی ہیں اپوزیشن کی. لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں اگر یہ ٹھیک نہیں کریں گے، جس طرح نواز شریف صاحب نے ٹھیک نہیں کیا تھا، زرداری صاحب نے، ان کی چیخیں نہیں کر رہی ہیں، ان کی بھی چیخیں نکلیں گی. یہ بھی میں آپ کو بتا دوں بیکاز نیب کسی اور کے اشارے پہ ہمیشہ اس نے کام کسی اور طریقے سے ہی کیا ہے، میرٹ کے اوپر کوئی کام نہیں کیا. میرا صرف درخواست یہ ہے کہ جب آپ سب کچھ جانتے ہیں تو آپ نے انسٹیٹیوشن بلڈنگ کے لیے، اور کوئی آپ کو اس کے اوپر ریفارمز کی ضرورت نہیں ہے، آپ صرف ایک ایگزیکٹو ایک آرڈر ایشو کر دیں کہ جی یہ FBR ہے، FBR کے کام میں انٹرفیئرنس حکومت کی 0، تاکہ اگر وہ فرض کریں کہ اپوزیشن کے کسی بندے کو کے خلاف پروسیڈ کرتے ہیں تو حکومت کے بندے کے خلاف بھی اسی طرح پروسیڈ کرتے ہوئے نظر آئیں. اسی لحاظ سے FIA انڈیا میں صرف CBI ہے، کوئی نیب نہیں ہے، کوئی اور کچھ نہیں ہے، انڈیپینڈنٹ ہے. وہ بھی کورٹ کے آرڈر کے بعد ہوئی تھی 90s میں، سپریم کورٹ کے آرڈر کے بعد. آپ کو جب سب کچھ پتا ہے تو وہ ڈائریکشن، اور آپ نے بار بار وعدے کیے لیکن آپ اس ڈائریکشن کی طرف جا نہیں رہے. آپ نے کہا تھا، مینیفیسٹو پڑھیں، کہ ہماری سمارٹ سی ہوگی کیبنٹ، اور اس میں جو لوگ ہوں گے وہ چینج کے وہ ہوں گے، ایجنٹس آف چینج ہوں گے، اور وہ پروفیشنلز ہوں گے سارے، اور ان کی بنیاد ہوگی پروفیشنلزم کی بنیاد کے اوپر ان کو انڈکٹ کیا جائے گا. مجھے بتائیں، آپ نے تو 3 4 5 6 دوستوں کو بھرتی کر لیا اپنے ساتھ، یہ کیا چیز ہے؟ سو میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیکھیں الیکشن ہونے ہیں 5 سال کے بعد، ابھی الیکشن نہیں ہونے. ابھی آپ یہ چور یہ سب اس طرح کی گردانیں چھوڑ دیں.
इंस्टीट्यूशन बिल्डिंग करें, करके तो जिसको मर्जी पकड़ें, जिसको मर्जी पकड़ें बेशक वो, और इंश्योर करें कि वो अक्रॉस द बोर्ड सबको पकड़ें। राइट, लेकिन ये चीजें कुछ भी नहीं हो रही। ठीक। और यकीन करें, जिस तरह पहले लोग कहते थे ना, वादा करते थे, आते थे और बिल्कुल किसी और डायरेक्शन, अभी तक 100 दिन में, एंड दिस इज वेरी अनफॉर्चुनेट, ब्यूरोक्रेसी का आप देखें, जितना इन्होंने ब्यूरोक्रेसी को पॉलिटिसाइज किया है, पंजाब जो कि अदरवाइज गवर्नेंस के लिहाज से सब सूबों से बेहतर जाना जाता था, आज पंजाब में सैकड़ों लोगों की ट्रांसफर्स, पोस्टिंग, और जिनको खुद लगाया उनको फिर खुद 10-15 दिन में खुद उलट के रख दिया। 6 पोस्टिंग एक शख्स की 15 दिनों में। मुझे बताएं कि इससे बड़ी हिलेरियस गवर्नेंस, बैड गवर्नेंस को छोड़ दें, ये तो हिलेरियस गवर्नेंस। पुलिस में भी इतनी कोई खास, सब कुछ, हर जगह ब्यूरोक्रेसी, पुलिस, एवरीवेयर। क्योंकि बुखारी साहब आप लाहौर में बैठे हुए हैं, सो हमें पंजाब का बताएं, पंजाब में क्या क्या तब्दीली अभी तक आई है? मैं आपके पंजाब के सवाल की तरफ आ जाता हूं, अगर आप मुझे इजाजत देंगे। मैं एक आधे मिनट का रेफरेंस जो है, जो अब तक गुफ्तगू हुई, उसके हवाले से करना चाहता हूं। पहली बात तो ये कि इमरान खान साहब का गला फाड़ फाड़ के ये कहना कि मैं जेल में डालूंगा, ये इसका मतलब ये है कि वो साथ साथ ये ऐलान भी कर रहे हैं कि ये एहतसाब नैब शैब कोई नहीं कर रही है, तो मैं कर रहा हूं, इसलिए मैंने सबको जेल में डालना है। ये इतनी बड़ी डिनायल है उस दावे की कि इस नैब के एहतसाब से हमारा कोई ताल्लुक नहीं है, इंडिपेंडेंट इंस्टीट्यूशन है, खुद ही वो इसकी नफी करते हैं। दूसरी बात, असर खान केस का जिक्र हुआ, मैं आपको दावे से कहता हूं कि कोई वो केस जिसके अंदर जनरल्स इन्वॉल्व होंगे, ना उसका कभी पहले ट्रायल हुआ है, ना उसका कोई ट्रायल होने जा रहा है। मुशर्रफ साहब का ट्रायल उसकी एक और बदतरीन शक्ल है। एक और बात जो बड़े शौक से इमरान खान साहब फरमाते हैं वो है, मैं एनआरओ नहीं दूंगा। नहीं देंगे। उस मासूम आदमी को, शरीफ आदमी को, यह भी पता नहीं है कि जो एनआरओ खुद लेके वो हुकूमत में आए हैं, वो उन्होंने खुद नहीं दिया, वो कोई और देता है। और जब भी कभी एनआरओ हुआ है वो किसी और ने दिया है, और वो कोई और जो है वो किसी से ढका छुपा नहीं, हम सारे जानते हैं। अब मुझे बताइए कि सवाए इसके कि उनकी अकल का बैठ के मातम करे आदमी, जब वो ये दावा करते हैं कि मैं एनआरओ नहीं दूंगा, तो पता नहीं कौन सी दुनिया में रहते हैं। अब दूसरी बात रहेगी, इंसार अब्बासी साहब ने, शरीफ आदमी है, उन्होंने कहा कि हुकूमत को वक्त मिलना चाहिए। वो बाबा पहले उसको, हुकूमत को तैयार तो करें वक्त लेने पर। वो तो वक्त लेने पर आमादा ही नहीं है। आप ऐसे कहे जा रहे हैं उनको वक्त देना चाहिए, अपोजिशन भी कह रही है वक्त देना चाहिए। भाई हमें नहीं चाहिए वक्त, आप क्यों दे रहे हैं? आप आ जाइए अपने सवाल की तरफ। पंजाब के, मेरे ख्याल से पंजाब के साथ जो खिलवाड़ सियासी एतबार से अब हो रहा है, उसकी कोई मिसाल ना अंग्रेजों के दौर में है, ना रंजीत सिंह जब था उसके दौर में है। ये बदतरीन मिसाल अपनी पहली मिसाल होने जा रही है, तारीख में याद रखी जाएगी। क्यों? तारीख में एक हवाला ये है कि 18 मेंबरान की सपोर्ट के साथ भुट्टो साहब जो है वो वजीर आला बन जाते हैं, और यही कुछ अब हो रहा है, लेकिन शक्ल थोड़ी मुख्तलिफ है। बुजदार साहब बेचारे जो है यकीनन शरीफ आदमी है और ऑनेस्ट आदमी है, ठीक कहते हैं इमरान खान साहब, लेकिन उनको चीफ मिनिस्टर बनाने के साथ साथ उन्होंने वो 5 पावर बेसिस खत्म नहीं की जो पंजाब में मौजूद है। चाहे वो अलीम खान साहब हैं, चाहे वो शाह महमूद कुरैशी का ग्रुप है, चाहे वो चौधरी सरवर का ग्रुप है, चाहे वो जहांगीर तरीन का ग्रुप है। इफ यू अलाउ मी, क्योंकि रिसेंटली मुझे मौका मिला बुज़दार साहब से सवाल पूछने का, वो तो फ्लैटली डिनाई करते हैं। वो कहते हैं मैं शाम को वॉक करने जाता हूँ गवर्नर के साथ, और बड़ा क्लियर, एक और उन्होंने बड़ी इंटरेस्टिंग बात की, उन्होंने कहा सारे समझते हैं मैं उनके ग्रुप में हूँ, मैं किसी के ग्रुप में नहीं हूँ। पहली बात तो यह है कि उनमें ना कैपेसिटी है किसी के ग्रुप में होने की, ना उनकी अपनी इतना वजन है कि वो किसी ग्रुप में जाए। ये तो तज़किरा आप दें, छोड़। एक और पावर बेस का मैंने जिक्र नहीं किया था जान के, इसलिए कि वो हमारे दोस्त होते हैं, वो हैं चौधरी परवेज इलाही साहब। खुदा के लिए एक ऐसा सूबा जिससे एक जैसा भी एक्सपीरियंस है, चाहे उनके ऊपर करप्शन के चार्जेस हैं, चाहे उनके ऊपर जो मर्जी हैं, शहबाज शरीफ जैसे स्ट्रॉन्ग एडमिनिस्ट्रेटर ने चलाया हो, उसको 5-6 पावर बेसिस में डिवाइड करके फेंक देने की गलती करने का खमियाजा इमरान खान साहब को, उनकी पार्टी को भुगतना पड़ेगा। ये बात मैं कन्विक्शन से कह रहा हूं, और इसके ऊपर आई विल ऑलवेज स्टैंड माय वर्ड्स। ओके, लास्ट बट नॉट लीस्ट, यस प्लीज। देखिए, जो इनके 100 दिन के एजेंडे की बात थी, आप अपने प्रोग्राम में रैंडम बंदे बुला लीजिए पीटीआई के, उनमें से मुझे 5 बंदे निकाल दीजिए जिनको ये पता हो कि ये 100 दिन का एजेंडा था क्या। ठीक, तो अमल कहां से होएगा भाई? ओके, ये इसको मैं जरूर याद रखूंगी। आसमा, यू कैन डू दैट आल्सो। एक कर लेंगे लिटमस टेस्ट राइट आफ्टर ब्रेक। कीप वॉचिंग टुनाइट फेयर।
बैक, क्योंकि डेवोल्यूशन ऑफ पावर में हम बार बार बात करते थे, अगर मुख्तलिफ पावर बेसिस हैं भी, अल्टीमेटली वो कहते भी हैं कि हमने इसको मुख्तलिफ सूबे बनाने हैं, अगर पावर को वो डिवाइड करना चाहते हैं इन सम मैनर, तो क्या एक नया तरीका गवर्नेंस है? क्योंकि बुज़दार साहब कहते भी यही है कि आपको आदत ही है एक स्ट्रॉन्ग चीफ मिनिस्टर देखने की। मैं बिलीव करता हूं कि मेरी कैबिनेट स्ट्रांग हो, दूसरे लोग स्ट्रांग हो, मैं एक मैक्रो मैनेजमेंट में बिलीव करता हूं। ये एक नया मॉडल भी हो सकता है या वो ऐसे ही कह रहे हैं? ये देखिए एक ऐसा मॉडल है जिसमें कि चेहरे जो है वो बिल्कुल ऐसे हैं जो कि सिर्फ चेहरे हैं, पीछे ऑपरेट कोई और कर रहा है। तो अब जाहिर है कि इस मॉडल को आप क्या कहेंगे? आई मीन बुज़दार साहब कितने फैसले खुद लेते हैं वो सबको पता है। प्राइम मिनिस्टर जितने फैसले भी लेंगे, अभी तक तो कोई उन्होंने खास फैसला नहीं लिया, वो भी पता चल जाएगा। तो देखिए जब तक इंडिपेंडेंस इनकी अपनी गवर्नमेंट और ऑटोनमस ये खुद नहीं होंगे, हुकूमत खुद नहीं होगी, पीटीआई और होना चाहिए। आपने अवाम के वोट लिए हैं, आप अवाम की नुमाइंदा हुकूमत है। अभी प्राइम मिनिस्टर ने अमेरिकन प्रेसिडेंट को जवाब दिया, तो देखिए कितना अच्छा एक फील गुड फैक्टर आया है। तो मेरा ख्याल है कि इस बात के ऊपर जरूर प्राइम मिनिस्टर को सोचना चाहिए कि उनकी जमात के जो नुमाइंदा चुनिंदा लोग हैं वो ऐसे जरूर हों कि वो फैसले उनके नजर आए। वो कहे नहीं कि हमने फैसले कैबिनेट के जरिए से कराने हैं, जो उनके फैसले नजर आए, उनकी गवर्नेंस नजर आए, उनकी पॉलिसीज नजर आए। मुझे मेरी बहुत नेक ख्वाहिशात है। मैं बार बार इसलिए ये बात कर रही हूँ क्योंकि मैं वाकई चाहती हूँ कि जिस तरह की भी जमहूरियत हो, लंगड़ी लूली कठपुतली जो भी है, लेकिन वो इस मुल्क के अंदर रहे किसी भी तरीके से। लेकिन इन पिछले 90 दिनों के अंदर कौन सी आपने फॉरेन पॉलिसी की डायरेक्शन आपने देखी है? आप खुद बताइए, अलग प्रोग्राम हो सकता है इसके ऊपर एक। कौन सी आपने मुआशी पॉलिसी देखी है अभी तक? कौन सी आपने समाजी पॉलिसी आपने देखी है? कौन सी आपने माशरती पॉलिसी आपने देखी? कौन सी आपने नेशनल एक्शन प्लान के ऊपर जो है वो आपने कोई पॉलिसी देखी है, या कोई आपने स्टेप फॉरवर्ड देखा है, या आपने हाँ एक चीज के ऊपर मुस्तकिल पॉलिसी चल रही है और वो है मीडिया रेगुलेशन। राइट। इस कदर पाबंदियां पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर और इस तरह की पाबंदियां लगाई जा रही हैं कि हमें समझ भी नहीं आ रही कि एहतजाज कैसे करें, किसको पकड़े और किससे मुंसफी चाहें। हमें तो यही समझ में नहीं आ रहा कि किस किस्म की पाबंदियां हैं जो कि मीडिया का गला घोंट के आप बातें मनवा के नहीं चला सकते ममलिकत को। ये वो दौर नहीं है कि जिसमें आप सऊदी अरब या चाइना बन के जिए, आप नहीं जी सकते। आपके मुल्क की एक पूरी रिवायत रही है, एक पूरी स्ट्रगल। हाँ, इवन वो भी सोच रहे हैं कि फ्रीडम ऑफ, खैर अब तो खाशगी के कत्ल के बाद तो क्या वो कहेंगे, मगर फिर भी आपकी पूरी दुनिया के अंदर फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन वो चीज है जिसके ऊपर लोग और ज्यादा लोगों को एक अपॉर्चुनिटी मिल रही है, और आप उसको कैद करने की आप सोशल